ਕਿ ਸਿਰਫ ਕੱਪੜੇ ਧੋ ਛੱਡੇ, ਤਾਰਾਂ ਤੇ ਪਾ ਛੱਡੇ, ਸੁੱਕਣੇ ਪਾ ਛੱਡੇ। ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਗੰਦੀ ਨਸਲ ਦਾ ਗੰਦਾ ਬੰਦਾ ਹੈ। ਸਾਬਣ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਵਾਧੂ ਜਾਂਦਾ ਹੋਏਗਾ, काला साबुन। हाँ, उर्दू में बात करें, अभी रिकॉर्डिंग हो रही है। अच्छा, तो गुजारा ये है कि वो बिल्कुल माँ तो उसकी मर गई थी, माँ उसकी थी कसीटी, माई कसीटी, ठीक है। और माँ मिर्जे कादियानी की माँ का नाम जो है ना वो चिराग बीबी था, लेकिन गांव वाले उसको माई कसीटी कहते थे। कसीटी के वैसे दो तर्जुमे हैं। एक कसीटी तो वो होती है कि मतलब छोटे कद की, तो इसकी माँ छोटे कद की होगी तो इस वजह से उसको माई कसीटी कहते थे। या ये होगा कि वो एक जानिया औरत होगी, तो जिसको वो गली बाजारों के अंदर खज्जल खुआर करते हैं ना, तो पंजाबी में उसको कहते हैं तेनों वावा कसीटिया मैं, समझे ना। उस कसीटने से शायद कसीटी है। अब ये नहीं पता, ये कादियानियों से पूछना पड़ेगा कि मिर्जे कादियानी की माँ को माई कसीटी क्यों कहते थे, क्योंकि इसके दो तर्जुमे हैं। ये तो कोई कादियानी बता सकता है, हमें तो इसके बारे में इल्म नहीं। अगली बात यह है कि वो आप कह रहे हैं कि मिर्ज़ा कादियानी टट्टी मूतर इतनी करता था दिन और रात में 100 दफ़ा, चूँकि मिर्ज़ा कादियानी टट्टी मूतर करता था तो उसके कपड़े वो धोती रहती थी माई कसीटी। तो नहीं, वो बचपन में मर गई थी। मिर्ज़ा कादियानी के इस दावे से पहले ही मर गई थी माई कसीटी। तो ये कपड़े तो वो खुद ही धोता होगा, या उसने वो रंडियाँ रखी हुई थी, बरकत बीबी और माई फज्जो और पता नहीं इस किस्म की उसने काफ़ी रंडियाँ रखी थी, तो यहाँ उसके कपड़े वो धोती थी। अब ये भी एक सवाल है कादियानियों से, ये कादियानियों से पूछा करें, इस किस्म के सवाल पूछा करें कि मिर्ज़ा कादियानी चूंकि दिन और रात में 100 दफ़ा टट्टी मूतर करता था, उसके कपड़े कौन धोता था। और साथ आपने फिर वो लड़कियों के नाम भी बताने हैं जो लड़कियां मिर्ज़े कादियानी के करीब रहती थी। तो आपने ये पूछना है कि इनमें से कौन सी मिर्ज़े कादियानी के कपड़े धोया करती थी टट्टी मूतर वाले, ठीक है ना। ये है सवाल करने का भी एक तरीका है, ढंग है। एक तो वो है जो जिक्र हबीब के सफ़ा 38 के ऊपर लिखा है कि जो लड़की मिर्ज़े कादियानी के सामने नंगी होके बैठ के नहाने लग गई थी। ये कोई आए हैं, शाह जी आए हैं जी। जी शाह साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। कैसे हैं आप, खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र। पहचाना आपने सर? जी नहीं, हुक्म फरमा। नहीं, वो आपसे व्हाट्सएप पे कल बात हुई थी ना कि मैंने आपसे वो मांगे थे हवाले, मैं वही हूँ। वो देखिए सैकड़ों लोग आते जाते हैं, मुझे इतना हादसा कभी नहीं है। हुक्म फरमा जी। बस हाजिरी लगाने आए थे सर। ठीक है, जी, ठीक है, बेहतरीन। जी हाँ जी। वो हवाले जो आपने लिए हैं, कल 3-4 बंदों को हवाले सेंड किए हैं, अब पता नहीं। तो बहरहाल जो भी हवाले हैं उनको अब आपने कादियानियों के सामने पेश करने हैं। मैंने एक के सामने पेश किया था। तो शाह साहब, वो जो आपने वो भेजी थी ना उसकी के वो अपना वो उसमें बच्चों बाजी में मशगूल थे, वो मतलब उन्होंने बोला कि भाई वो लड़के का जो किस्सा था ना, आप समझ गए वो वाला मैंने सुनाया। तो कहते पूरा पढ़ो। जब मैंने पूरा पढ़ा तो मुझे कह रहे हैं इसमें कौन सी गलत बात है, ये तो एक बंदे पे शक हो गया, तो उसके ऊपर तो मतलब गलती से शक हो गया था। अच्छा। तो मैंने कहा यार ये तो अजीब शौक है इन लोगों के। बस मैंने जब ये बोला ना तो इसको इस जुमले पे तब गई उसकी। उसने बोला तुम्हें बात ही नहीं समझ आई। मैंने कहा ठीक है भाई, तुम्हारे जो बड़े हैं वो तो इस चक्करों में थे, तो तुम उसको मसीह मऊद कहते हो। बस उसने फिर मुझे रिमूव कर दिया फिर। हाँ, वो यही कादियानी तो हर एक को यही करते हैं। हाँ, उनको बस कोई बात करने वाला बंदा जब टकरता है ना, उसको रिमूव कर देते हैं। और वो जो भोले भाले होते हैं, जिन बेचारों को कुछ पता ही नहीं होता, तो उनको बिठा के बैठे रहते हैं और उनके साथ जबड़ियां मारते रहते हैं। शाह साहब, ये भी आप जो जिक्र कर रहे थे, ये जो औरतों के जो कपड़े वपड़े जो देते थे, ये इसका भी हवाला है? जी, मैं अर्ज कर रहा हूँ। तो एक तो ये है कि क्या इसका नाम है
कादियानी लोग, जैसा कि ये जो नादर वाली बराड़ है, पिछले 2 दिन से मैं जा रहा हूँ, तो वहाँ पे इन्होंने 400-500 बंदा बिठाया होता है। वो असल में यहाँ पे थोड़ा सा मैं बताना चाहता हूँ नादर की बराड़ के मुतल्लक सारा, कि एक वो जो ऊपर व्यूवर नज़र आ रहे होते हैं ना कि भाई 400-500 कभी 1000 बंदा बैठा होता है, ये असल में खरीदे होते हैं, पेड होते हैं। मतलब ये कि फेक होते हैं, फेक, झूठे। वो आपको नज़र आ रहे होते हैं लेकिन वो उतने बंदे होते नहीं हैं। बंदे वो ही होते हैं, मतलब 5, 6, 7, 8 जो उनकी अपनी टीम है, बस वो ही होते हैं। बकाया सब वो फेक होते हैं। एक बात तो ये आप ज़हन नशीं कर लें। और जबकि हमारी बराड़ के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह ओरिजिनल और जेन्युइन बंदे होते हैं। अभी देखिए, अभी भी 9 बंदे बैठे हैं, 8 बंदे, अब ये जेन्युइन है। हम भी पैसा लगाए, अगर टिकटॉक को $2-4 बस मार है, $2 लगाए तो 1000 व्यूवर मिल जाता है। हाँ जी, तो वो भर हम भी सकते हैं, कोई मुश्किल तो नहीं है। पैसा अगर कादियानियों के पास है तो पैसा हमारे पास भी है। हमारे लड़के भी कोई लूले लंगड़े गरीब नहीं है, लेकिन ये है कि हमें जालसाजी नहीं सिखाई जाती, झूठ नहीं हम बोलते, झूठ से हमें नफरत है। तो ये काम हम नहीं करते। मुसलमान बराडों के ऊपर ऐसा नहीं होता। ये जालसाजी, बस मिर्जा कादियानी चूंकि जालसाज था, झूठा और कज़्ज़ाब इंसान था, तो वो ये सारे काम करता था, तो उसने अपनी उम्मत को भी ये जालसाजी सिखाई हुई है। अच्छा, अगली बात ये है कि आपने देखा होगा जो मेरी रिकॉर्डिंग मैंने यूट्यूब के चैनल खत्म नबूवत टाइम्स के ऊपर अपलोड की हैं, आप जाके देख लें कि उधर 1-2 बंदे को वो बिठा के रखते हैं, हम वक्त बिठा के रखते हैं, जिसके साथ वो डिबेट कर रहे होते हैं। अच्छा, वो बंदा भी जैली होता है, वो फेक आईडी होती है, वो मुसलमान बन के आता है। कोई कहता है जी मैं बरेलवी हूँ, कोई कहता है मैं देवबंदी हूँ, कोई कहता है मैं वाबी हूँ, कोई कहता है मैं शिया हूँ, कोई कहता है मैं रिजवी हूँ, कोई कहता है मैं अतारी हूँ, कोई कहता है मैं कादरी हूँ, तो कोई कहता है मैं जलाली हूँ। होता वो कादियानी है, उनका अपना बंदा होता है, पैदाइशी कादियानी होता है। अब ये ड्रामा ये करते हैं ये लोग कि जनाब उसको बिठा के रखेंगे, वो इनके साथ बहस करेगा हयातो वफाते मसीह के ऊपर या खातम के ऊपर। बस ये 2 बहसें करते हैं, तीसरी कोई बहस नहीं करते। लफ्ज़ खातम के ऊपर या मतलब तवफ़ा के ऊपर गुफ्तगू करेंगे। तो बंदा तो चूंकि उनका अपना ही होता है ना। अब 2-4 डिबेटों के बाद वो बंदा करता है ऐलान, वो कहता है जी मैं ना बरेलवी था, तो मुझे तो इन मौलवियों ने बहुत गलत गाइड किया हुआ था, तो आप तो अच्छे ही बड़े हैं, वाकई मिर्ज़ा साहब बड़े सच्चे, मैं इनके ऊपर ईमान लाता हूँ, मुझे बैत में दाखिल करें जी, मेरी बैत भी लें। ये ड्रामेबाजी टोटल फेक करते, ये कहानियाँ होती हैं, कहानियाँ, ड्रामेबाजियाँ। और हमारी बराडों के ऊपर भी यही ड्रामेबाजियाँ करते हैं इसी किस्म की कि जनाब मैं असल में बरेलवी हूँ, मैं देवबंदी हूँ, मैं वाबी हूँ। तो वो ना मुफ्ती साहब, शाह साहब, आप बहुत अच्छे हैं, शाह साहब आप तो बहुत ही अच्छे हैं, आपने सही कादियानियों की मंजी ठोकी हुई है शाह साहब। पहले वो ना हमें अपने हाथों में करता है तरीका वारदात, ये तरीका वारदात बता रहा हूँ। पहले वो हमें ना और पूरी बराड़ को अपने हाथों में कर लेता है और बाबर ये करवाता है जी मैं तुम लोगों का भाई हूँ। अच्छा जी, अब जब पक्का हो जाता है काम, आगे से हम भी तारीफ कर दें। हाँ जी तो आपने देखा होगा मैं आम तौर पे तारीफ नहीं अगले बंदे की करता, जो मुझे जो चौपड़ रहा होता है ना, मैं तो समझ जाता हूँ कि कहानी है, यहाँ पे कोई कहानी है, मैं यकीन करता ही नहीं हूँ। हालांकि किसी बंदे की तारीफ की जाए वो फूल जाता है। हाँ जी, वो कहता है वाह बल्ले हुए। हाँ जी, मुझे आके इधर इसने उस्ताद मान लिया, उस्ताद जी, मुफ्ती साहब, तो मैंने तो उसकी तारीफें करूँगा ही करूँगा, हालांकि मैं नहीं करता, मेरा अपना एक मजाज है। तो असल उसकी हकीकत ये है, ये बंदा जो है ना ये ड्रामेबाज है, बंदा ये ठीक नहीं है। अच्छा, फिर थोड़ी देर के बाद उसका अगला वार ये होता है, मुफ्ती साहब उस्ताद जी वो ये है कि
میں نا جس جگہ کام کرتا ہوں تو وہاں ہمارے پاس کوئی قادیانی بھی کام کرتے، تو انہوں نے ان سے میری بحث ہوئی ہے، تو یہ سوال کیے ہیں، مطلب وہ اپنے آپ کو بیچ میں سے نکال کے وہ سارا غبار ڈال دے گا اس اپنے یار کے اوپر، اصل میں وہ سوال اس کے اپنے ہوتے ہیں۔ اور بھائی سیدھی طریقے سے اس کو لے کے آ سامنے، تو کیا ادھر لینے آئے ہیں؟ تو کیوں پوچھ رہے قادیانی نے کیا تھا تو میں براڑ پہ گیا تھا تو مجھے کیا؟ بھائی تو نہ ہی تو عالم ہے، نہ ہی تو ختم نبوت کا کوئی مجاہد ہے، جب تجھے پتا کھے نہیں ہے تو ادھر امب لینے گیا تھا، تو ادھر کیا لینے گیا تھا؟ یار براڑ ڈک جانی ہے بھائی، منہ نا بندہ ٹر گیا جے پیچھے تے ویسے بھی نماز دا ٹائم ہو گیا بھائی، میں تے نماز پڑھن لگا تے اگر براڑ ڈگ گئی تے کوئی ہور منڈا براڑ لا لوے، سمجھ آئی جی کہ نہیں؟ کل شاہ جی ہویا جے تے جا بھائی دی کی براٹ لگی ہوئی سی، اسی بھی اتنے بیٹھے سا تے بندے آ گئے دو اتنے۔ ہاں اچھا ہن مینوں ایک بندہ ادھر مشکوک لگا، اچھا انہیں کیا عثمان دیکھو جو مفتی ذرا صاحب گئے نے تو کر ذرا میں نماز پڑھنا ذرا تو کر، میں کہ میں نماز پڑھنا، اگر براڑ ختم ہو گئی تے کی دا نام ہے براڑ کوئی نواں منڈا شروع کر لے۔ ہو گئے مون بھائی واپس آؤ جلدی، براٹ ڈگ جانی ہے۔ مون بھائی یعنی کہ تھوڑی دیر پہلے وہ ادھر تھا کوئی اور ابھی گزر گیا، یعنی کہ اس کو موت طاری نہیں ہوئی، اور عیسیٰ علیہ السلام گزر گئے، اللہ تعالیٰ کے اٹھائے جانے سے اپنی طرف زندہ اٹھائے جانے سے گزرے اور دوبارہ واپس آئیں گے، تو یہ پھر عثمانہ کے اوپر آپ ڈبیٹ کریں۔ جی ساحل بھائی السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ شاہ صاحب السلام علیکم۔ اچھا عثمان بھائی، میں آپ کی بات سن رہا تھا تو میں اس کے اندر تھوڑی سی یہ ایڈ کرنا چاہتا ہوں۔ دیکھیں، جب عبداللہ اتھم کے ساتھ ڈیبیٹ ہوئی تھی مرزا غلام محمد قادیانی کی، تو وہ اس کی شروعات ہمیں جو ملتی ہے وہ خزائن کی جلد نمبر 6 کے اندر ہے، جنگ مقدس کتاب کے نام پہ، ٹھیک ہے۔ وہاں پہ یہ جو آیت ہے قد خلت من قبل الرسول والی، یہ مرزا غلام محمد قادیانی نے ہر پرچے کے اندر اس کو جو ہے نا ذکر کیا ہے، اور ایک بار بھی اس نے یہ استدلال نہیں کیا اس سے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم وفات پا چکے ہیں، بلکہ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خدا نہ ہونے کے اوپر یہ دلیل دیتا رہا ہے۔ اگر یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات کے اوپر آیت دلیل ہوتی تو مرزا غلام محمد قادیانی وہاں پہ بھی اس کو پیش کرتا بطور وفات مسیح کے، لیکن وہاں پہ وہ رد الوحیت مسیح کے اوپر پیش کرتا رہا، ٹھیک ہے۔ اور وہاں پہ وہ یہی معنی کرتا رہا ہے کہ آپ سے پہلے بھی بہت رسول آتے رہے، تو یہ بھی ساتھ اس کے ایڈ کر لے۔ اچھا عثمان بھائی، میں نے کتاب السلام کھول لی ہے۔ علیکم، میں نے نماز پڑھ کے آ گیا ہوں بھائی۔ اچھا کیا بات چل رہی ہے؟ ساحل بھی آ گیا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جزاکم اللہ و احسن الجزا شاہ صاحب۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ و ماشاء اللہ۔ شاہ صاحب وہ عثمان بھائی بات کر رہے تھے مربی کی پوری ٹریننگ کر لی ہے ساحل بھائی۔ بڑا نا کروڑ کے کہن گے جزاک اللہ جزاک اللہ۔ ہاں تو شاہ صاحب میں وہ کہہ رہا تھا کہ اگر اس آیت میں قد خلت من قبلہ الرسول کے اندر سے وفات مسیح نکلتی ہوتی تو جنگ مقدس کے اندر جب مرزا غلام محمد قادیانی کا ڈیبیٹ ہوا تھا عبداللہ اتھم کے ساتھ، تو اس نے یہ آیت وفات مسیح کے طور پر پیش نہیں کی تھی، بڑی بڑی دفعہ پیش کی۔ ہاں جی۔ تو اگر اس سے وفات مسیح ہی نکلتی ہوتی تو وہاں پہ مرزا غلام محمد قادیانی نے وفات مسیح کا پوری کتاب میں کہیں نہیں ہے، پوری۔ ہاں جی۔ اور دوسرا قد خلت والا یہ ہے کہ یہ ان لوگوں کی جہالت کے اوپر دال ہے، یہ ایک آیت ہی کافی ہے
کہ یہ لوگ عربی سے نا واقف ہیں اور مرزا قادیانی عربی سے واقف نہیں تھا، اس کو عربی آتی نہیں تھی، وہ بالکل جاہل انسان تھا. یہ مرزا قادیانی کی جہالت کے اوپر دلیل ہے. ویسے تو پوری قادیانیت السلام اور علیکم پوری مبشر صاحب. جی وعلیکم السلام. جی جی مبشر صاحب، میں نے آپ سے ایک سوال کرنا ہے، اگر جی آپ فارغ ہو جائیں تو. جی کر لیں سوال. جی اچھا مبشر صاحب، میرا سوال، آواز میری صحیح آ رہی ہے؟ آواز آ رہی ہے. جی جی اچھا مبشر صاحب، میں جو ہے نا اپنا اہل سنت سے ہوں، میں کوئی قادیانی وغیرہ یا فرقے سے نہیں ہوں. تو میرا ایک آسان سا سوال ہے، تو پلیز مجھے اس کے بارے میں تھوڑا سا جی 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 بریف کر فرمائیں. دیں. جی اچھا، سوال میرا یہ ہے کہ دیکھیں، جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پیشن گوئی کی تھی کہ میرے بعد ایک نبی آئے گا جو سچا ہوگا اور جس کا نام احمد ہوگا، ٹھیک ہے؟ ہوں. اچھا، تو میرا سوال اب یہ ہے کہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 40 سال کے بعد نبوت ملی، حالانکہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا نہیں ہوئے تھے تو تب بھی پیشن گوئی ہو گئی تھی کہ آپ سچے نبی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ کیوں کہتے ہیں کہ جو ہے نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 40 سال کے بعد نبوت ملی؟ تو اس کے بارے میں تھوڑا سا بریف کر دیں. نہیں، دو تین چیزیں آپ نے مکس کر دی ہیں، مجھے سمجھ نہیں آئی آپ کا مرکزی سوال کیا ہے. میرا مرکزی سوال یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ کیوں کہا جاتا ہے کہ آپ کو 40 سال کے بعد 40 سال نبوت یہ ہے ملی؟ مرکزی سوال. یہ ٹھیک ٹھیک جی ہے، جی میں عرض کرتا ہوں. جی، میں میوٹ لگا دوں، ٹھیک ہے؟ جی جی یہ جو نبوت ملنے کا یہ جو کہتے ہیں نا 40 سال کے بعد نبوت ملی، یہ اصل میں قادیانیوں کا ہی اٹھایا ہوا یہ شوشہ ہے. تو اس سے یہ اجرائے نبوت اصل میں ثابت کرتے ہیں کہ نبی کو نبوت ملا کرتی ہے، یعنی نبوت ملنے کے یہ قائل ہے. اور مرزا قادیانی کا بھی یہ اسی دجل کے اندر وہ اس کو کہتے ہیں نا، اس کو نبوت ملی ہی ہے. ہم نبوت کے ملنے کے قائل نہیں ہیں. نبی تو پیدائشی نبی ہوتا ہے، نبوت تو اس کو مل گئی، اسی وقت ہی مل گئی تھی جب وہ عالم ارواح میں تھے. تمام نبی جب عالم جی ارواح جی میں جی تھے نا. جی میں عرض کر رہا ہوں، جی آپ مائک میوٹ کریں گے تو میں عرض کروں گا. جی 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 میں کرتا ہوں. تو نبوت نبیوں کو جو اصل اللہ کے نبی تھے 1,24,000 کم و بیش انبیاء اور رسول جو دنیا میں تشریف لائے، سب سے پہلے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور سب سے آخر میں محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو وہ سب کو عالم ارواح کے اندر ہی اللہ نے نبی بنا دیا تھا، نبوت تو مل گئی تھی. تو مسلمان کا جو مرکزی عقیدہ ہے، سوائے چند علماء اسلام کا بھی بیچ میں ان کو خدشہ ہوا یا سمجھ لے کہ تسامو لگا ان کو، اور ہمارے اسلاف میں سے بعض علماء ایسے گزرے ہیں کہ جن کو اشکال وارد ہوا اور انہوں نے یہ قول کیا تھا کہ نہیں 40 سال کے بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو نبوت ملی تھی. لیکن مجموعی طور پہ اور اجماع امت جس کے اوپر ہے وہ یہی ہے کہ نبیوں کو تو عالم ارواح میں نبوت مل جایا کرتی تھی، وہ ملی ہوئی ہے، یہ ماضی کی بات ہے. تو کوئی نبی بھی ایسا نہیں تشریف لایا کہ کسی ایک وقت میں جا کے اس کو نبوت ملی ہو، ایسا نہیں. ہاں، نبوت کا اعلان کرنا ایک الگ چیز ہے. نبوت کا اعلان کرنا اور نبوت ملنا اب زمین آسمان کا فرق ہے. بھائی اعلان نبوت تو مل گئی ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام تو پیدائشی نبی ہیں، لیکن انہوں نے اعلان 40 سال کے بعد کیا ہے، کیونکہ اللہ کی طرف سے حکم ہوتا ہے نا، تو وہ حکم کے تابع ہوتے ہیں، تابع دار ہوتے ہیں اور اتباع کرتے ہیں. جو حکم ملتا ہے نافرمانی نہیں کرتے اللہ کی. تو 40 سال کے بعد جب حکم ہوا تو آپ نے کر دیا اعلان. ہاں، کسی نبی کو تو جو ہے نا وہ پیدائش کے وقت ہی حکم ہو جاتا ہے کہ اب اعلان کر دو، جیسے جو ہے نا وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے. تو یہ وہ اللہ کا حکم ہے نا، جب حکم ہوتا ہے نبی کو تو وہ اس وقت اعلان کر دیتے. اس میں کون سی بات ہے؟
تو یہ مسئلہ چھیڑتے ہیں نا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو 40 سال کے بعد نبوت ملی، یہ ٹھیٹ سمجھ لیں کہ آج کے دور کا قادیانیوں کا یہ مسئلہ ہے. تو یہ اس آڑ کے اندر مرزا قادیانی کو بھی بیچ میں شامل کرتے ہیں کہ مرزا قادیانی کو بھی 40 سال کے بعد نبوت ملی. جی امید ہے بات سمجھ آ گئی ہوگی. جی کر لیں بات. جی جی بہت شکریہ جی، بہت شکریہ، جزاک اللہ. جی اور کوئی سوال کسی کا؟ ایک نئے کالر بھی آئے ہیں نیچے. جی جی جناب. جی بھائی جان کون آئے ہیں؟ بات کر لیں. شاہ جی اپنا مائک اوپن کریں، بات جی کریں. جی جی نہیں یہ ان کے شاہ جی کے ساتھ جو بیٹھے ہیں کون ہے؟ یہ کوئی السلام علیکم استاد جی، میں حمزہ. یار پتہ نہیں کی ہو تسی جو ہے اتلیاں بتلیاں کرتے رہندے ہو یار. ایک تے منو عثمان اپنے منڈے غصہ چڑھا دیندے نہیں یار، پتہ نہیں کی نہیں یار. نمونے جے کیڑی قوم دے پلے پی گئے ہیں. استاد جی مین اکاؤنٹ آخری سال لے رہا. یار کی یار ویلو ہوندا سمجھدار ہو بچے تسی. کوئی ہوندا نا ایک کوئی نلائق بچے ہون سمجھدار ہو، پھر پتہ نہیں نلیکیاں کردے نے. یہ بوگری برکتاں. اچھا وہ الگ بات ہے، میں نے اجازت دی ہوئی ہے کہ لوگو تبدیل کر سکتے ہیں، لوگو آپ اپنی مرضی کا لگا سکتے ہیں، نام بھی جو چاہے رکھ سکتے ہیں، وہ اجازت دے دی ہے ہم نے. لیکن حکم وہی ہے پہلے والا ہی کہ بھائی کوشش کریں کہ لوگو وہی لگا کے رکھیں. وہ ایک تھوڑی سی مسئلہ ہو گیا تھا ہمارا، تو لوگو تبدیل کرنے کا ہم نے وہ جو ہے نا حکمت عملی اختیار کی تھی. تو نام تو کم از کم چلو یار اوریجنل رکھے نا، نام تو رکھے اوریجنل. ناموں میں کیا ہے؟ وہ بڑی کوئی مجبوری ہو، کوئی سمجھ آتا ہو کہ یار یہاں پر تو وہ چلو ٹھیک ہے، وہ ایک جنگی حکمت عملی اس کو سمجھا جائے گا کہ یہ جنگی حکمت عملی اختیار کی. اچھا تو ابھی بات وہ پہلی ہو رہی تھی تو بیچ میں کالر آ گئے تھے، قد خلط کے اوپر بات ہو رہی تھی. بھائی لفظوں کا جو ترجمہ ہے نا، عربی کے ایک لفظ کے ہزارہا تراجم ہوتے ہیں، ہزارہا تراجم ہوتے ہیں. اب ترجمہ جو ہے نا وہ لغت کا نہیں چلتا، یہ قاعدہ کلیہ ذہن میں رکھ لیں. حمزہ موجود ہے؟ حمزہ جی جی یہ قاعدہ کلیہ جو بتانے لگا ہوں یہ تم نے ذہن نشین کر لینا، پکا کر لینا، ٹھیک ہے؟ وہ قاعدہ کلیہ یہ ہے کہ شریعت اسلامیہ کے اندر جو لفظوں کے ترجمے ہوتے ہیں نا وہ نہیں چلتے. جو ترجمے ہوتے ہیں نا وہ 3 طرح کے ہوتے ہیں. حمزہ کتنی طرح کے ہوتے ہیں؟ 3 طرح کے. اچھا یہ حوالہ نوٹ کرنا، کتاب کا نام ہے تصحیل المنطق، ضیاء القرآن پبلیکیشنز، اور صفحہ نمبر 27 کے اوپر یہ بحث ساری لکھی ہوئی ہے. نوٹ کر لیا یہ حوالہ؟ جی ٹھیک. اب یہاں پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ منقول کی پہلے ڈیفینیشن کرتے ہیں. یہ صفحہ 26 کے اوپر یہ منقول کی ڈیفینیشن لکھی ہے. کہتے ہیں وہ مفرد ہے کہ جسے واضح نے ابتدا میں تو ایک معنی کے لیے وضع کیا. واضح کہتے ہیں وضع کرنے والا، بنانے والا، کریٹر. جہاں سے ایک لفظ بھی سمجھ نہ آئے تو پوچھ لینا ہے کہ استاد جی یہ سمجھ نہیں آئی، ٹھیک ہے؟ اگر چپ رہو گے تو میں یہ سمجھوں گا کہ بات سمجھ آ رہی ہے، اس کو سب سمجھ آ رہی. میں دوبارہ سناتا ہوں. کہتے ہیں وہ مفرد ہے جسے واضح نے ابتدا میں تو ایک معنی کے لیے وضع کیا ہو، پھر بعد میں کسی دوسرے معنی کے لیے استعمال کیا جانے لگا ہو، اور دوسرے معنی میں اس کا استعمال اس طرح مشہور ہو گیا ہو کہ اس کا پہلا معنی یعنی موضوع لہو، یعنی جس کے لیے وضع کیا گیا تھا اس کو کہتے ہیں موضوع لہو، پہلا معنی یعنی موضوع لہو بالکل چھوڑ دیا گیا ہو. یہ ہے مفہوم کی منقول کی ڈیفینیشن.
आगे कहते हैं सफ़ा 27 के ऊपर, कहते हैं नाकिल यानी नकल करने वाला, नाकिल कहते हैं नकल करने वाला, मनकूल लहू वो नाकिल जिसके लिए नकल करता है उसको मनकूल लहू कहते हैं। इतनी बात समझ आ गई है हमजा? जी जी चलो ठीक, आगे आगे बढ़ते हैं। नाकिल के एतबार से मनकूल की कहते हैं 3 किस्में बनती हैं, या तो वो नाकिल शरई होगा, या नाकिल उर्फी होगा, या जो नाकिल है वो इस्तिलाही होगा। ये 3 तुमने रटनी है, तोतों की तरह ये रटनी है, जैसे तोते नहीं लफ्ज़ों को रट लेते। ये मुझे बताओ जरा नाकिल के एतबार से कितनी किस्में हैं? 3 किस्में हैं, एक नाकिल शरी, एक नाकिल इस्लाही, और तीसरी कौन सी बताइए? उर्फी। उर्फी उर्फी जी। शरी शरी उर्फी इस्तिलाही। ये 2-3 दफा ये लफ्ज बोलो, शरी उर्फी इस्तिलाही बोलो। शरी उर्फी इस्तिलाही, शरी उर्फी इस्तिलाही। 3 दफा पूरा करो। सुन्नत है, सुन्नत है, ये सुन्नत है। उर्फी इस्तिलाही हाँ, शरी हजूर अलैहिस्सलाम 3 दफा अल्फाज को दोहराते, 3 दफा अल्फाज को दोहराते थे। ये मेरे आका हजूर अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। अच्छा, तो शरी उर्फी इस्तिलाही कहते हैं मनकूल शरी। अब सुन लो जरा, ये तवज्जो से सुन। अगर नाकिल अरबाबे शरा हों तो उसे मनकूल शरी कहते हैं, जैसे लफ्ज़ सलाह है कि इसका लुग़वी माना तो दुआ है, लेकिन शारे के नज़दीक सलात अरकान मखसूसा को कहते हैं। अब सलात का कोई कहे यार लुगत के अंदर लिखा हुआ है दुआ, तो लिहाजा मैंने 5 टाइम हाथ उठा के दुआ कर ली है, तो मैंने शरीयत का तकादा पूरा कर दिया है, और हवाला वो लुगत का दे रहा है कि अल मुंजिद के अंदर जाके देखो इसका तर्जुमा ये लिखा हुआ है, तो क्या मान लिया जाएगा? सेम इसी तरीके भाई खातम का तर्जुमा लुगत में कुछ भी लिखा है वो हमें काबिल कबूल ही नहीं है। यहाँ शरीयत का तर्जुमा लिया जाएगा, शरीयत ने इससे मुराद क्या ली है भाई? तवफ़ा का तर्जुमा लुगत में कुछ भी लिखा हो कोई मसला नहीं, हम वो लुगत वाला लेते ही नहीं है। हम तो लेते हैं शरीयत का तर्जुमा कि शरीयत इससे मुराद क्या लेती है। समझे कि नहीं समझे? आप समझ आई कोई बात की? एक होता है मनकूल उर्फी। अगर नाकिल उर्फ़े आम वाले हों, यानी लोग अवाम उर्फ़े आम वाले हों, तो उसे मनकूल उर्फ़ी कहते हैं। जैसे अब वो एक अरबी की मिसाल देते हैं, जैसे लफ्ज़ दाब्बातुन का लुग़वी माना तो हर वो जानवर है जो ज़मीन पर रेंग कर चलता है। जैसे सांप नहीं होता, सांप ऐसे ज़मीन के साथ चिपट के जो चलता था उसको कहते थे दाब्बातुन, दाब्बा। लेकिन उर्फ़े आम में घोड़ों और चौपाइयों को भी दाब्बा कहते हैं। अब अवाम ने मशहूर कर दिया वो, जैसे वो दाब्बातुल अर्द भी है जो क़यामत के निशानी है एक। तो अवाम का एक तर्जुमा करना अलग है, शरीयत का तर्जुमा करना एक अलग है। आगे है तीसरी किस्म है मनकूल इस्तिलाही। अगर नाकिल एक मखसूस तबका और ग्रोह हो तो उसे मनकूल इस्तिलाही कहते हैं। जैसे लफ्ज़ इसम का लुग़वी माना बुलंदी और उलव है, लेकिन नहवियों के नज़दीक इसम वो कलमा है जो तन्हा अपना माना दे और कोई ज़माना इसमें ना पाया जाए। अब देखें, इसम का तर्जमा नहवी करेगा तो अलग करेगा, सरफी करेगा तो अलग करेगा, मंतकी करेगा तो इसम का तर्जुमा अलग करेगा, फलसफी करेगा तो तर्जुमा अलग करेगा। तो ये है एक पूरी जमात, एक जो ग्रोह है एक, तो वो अपनी इस्लाह में उसको माने को लेना। अब देखें ना, वो बुनियाने मरसूस जो है वो तो कुरान की आयत थी। अब एक ग्रोह ने, यानी एक पाकिस्तान की आर्मी एक ग्रोह है, उन्होंने इसका एक ऑपरेशन नाम लिए, अभी इनका अपना एक माना है। तो ये है मनकूल इस्तिलाही।
اور اصطلاح ہوتی بھی وہی ہے کہ جو ایک جماعت کی طرف سے کوئی تعریف کی جاتی ہے اس کو کہتے ہیں اصطلاحی. سمجھ آئی کہ نہیں؟ آپ نے دیکھا ہوگا کہ علم صرف پڑھتے ہیں یا علم نحو پڑھتے ہیں تو ہر تعریف کی 2 ترجمے کیے جاتے ہیں کہ اس کا لغوی ترجمہ یہ ہے اور اس کا اصطلاحی ترجمہ یہ ہے. مطلب یہ کہ لغت کے اندر تو اس کا ترجمہ کچھ اور لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے، جیسے علم صرف ہے، صرف کا لغوی ترجمہ تو ہے بدلنا، تبدیلی، اور بھی اس کے کافی تراجم ہیں. لیکن اصطلاح کے اندر یعنی صرفیوں نے، علم صرف کے ماہرین نے اس کا ترجمہ الگ لی ہے کہ جو ایک سیگے سے جب دوسرا سیگا بنایا جائے. سمجھ آئی کہ نہیں؟ تو یہ 3 ترجمے آپ لوگوں کو آنے چاہیے. سمجھ آئی کہ نہیں؟ شرعی، عرفی اور اصطلاحی. شرعی، عرفی، اصطلاحی. شرعی، عرفی، اصطلاحی نوکے زبان ہونے چاہیے. تو یہ قادیانیوں کو تو جی یہاں پہ ایک سوال ہے جی کہ یہ جو شرعی عرفی اصطلاحی، تو جب یہ لغوی معنی کہا جاتا ہے تو یہ اصطلاحی معنی کے اندر ہی آتا ہے؟ نہیں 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 نہیں، وہ لغت الگ ہے نا، لغت الگ رہ گئی ہے. تو لغت والے بھی ایک گروہ ہیں تو ان کا معنی نہیں نہیں، لغت والے گروہ نہیں ہیں، لغت والے گروہ نہیں ہیں. سمجھ آئی کہ نہیں؟ یہ اصل میں آپ علم منطق پڑھیں گے نا تو آپ کے سوال کا جواب مل جائے گا. یہ بحث بڑی پیچھے سے شروع ہوتی ہے. سمجھ آئی کہ نہیں؟ جی شاہ جی مجھے پتا ہے، میں نے کہا میں یہ بات کی ہے کہ میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ آپ کو علم منطق کے صفحہ 17 کے اوپر تحصیل المنطق کے سبق نمبر 4 سے یہ گفتگو شروع ہوتی ہے کہ الفاظ کا بیان. ٹھیک ہے، الفاظ کی جو دلالت ہوتی ہے وہ کہتی ہے پھر اس کی 2 قسمیں ہوتی ہیں، یا دلالت لفظیہ ہوتی ہے یا دلالت غیر لفظیہ ہوتی ہے. دلالت لفظیہ اور غیر لفظیہ کی پھر آگے پھر قسمیں بنتی ہیں. کہتے ہیں کہ دلالت غیر لفظیہ کی 3 قسمیں بنتی ہیں، یا وضعیہ ہوگی یا طبعیہ ہوگی یا عقلیہ ہوگی. ٹھیک ہے، اور دلالت لفظیہ ودیہ کی پھر آگے پھر 3 قسمیں بن جاتی ہیں، یا مطابقیہ ہوگی یا تضمنیہ ہوگی یا التزامیہ ہوگی. پھر وہ آگے کہتے ہیں جو دال ہوتا ہے دلالت کرنے والا یعنی لفظ، دلالت کرنے والا لفظ دال، اس کی پھر آگے پھر اقسام بنتی ہیں کہ جناب یا وہ مفرد ہوگا یا مرکب ہوگا. اگر مفرد ہے تو پھر آگے اس کی 3 قسمیں بنیں گی، یا اسم ہوگا یا کلمہ ہوگا یا ادات ہوگا. ٹھیک ہے، پھر لفظ مفرد کی آگے 2 قسمیں بنتی ہیں، متحد المعنی ہوگا یا متکثر المعنی ہوگا. متحد المعنی ہوگا تو یا علم ہوگا، متواتی ہوگا یا مشکک ہوگا. اور اگر متکثر المعنی ہو یعنی اس کے معنی بہت زیادہ ہیں، ایک لفظ کے معنی بہت زیادہ ہیں، تو اس کی پھر آگے 3 قسمیں بنتی ہیں، یا مشترک ہوگا یا منقول ہوگا یا حقیقت ہوگا یا مجاز ہوگا. تو یہ جو میں نے آپ کو 3 قسمیں بتائی ہیں نا، یہ منقول کی بتائی ہیں، یعنی مشترک، منقول، حقیقت اور مجاز. منقول کی پھر آگے 3 قسمیں بنتی ہیں، منقول شرعی ہوگا یا عرفی ہوگا یا اصطلاحی. اب یہ شروع سے جب تک بات سمجھ نہیں آئے گی تو یہ پورا باب سمجھ ہی نہیں آنا. تو اگر تو منطقی طور پہ آپ نے اس کو سمجھنا ہے تو وہ آپ کو پورا پھر پڑھنا پڑے گا اور سمجھنا پڑے گا. یہ ہے طریقہ کا. جی اور کوئی بات؟ جی لگیا جے پتا کہ اگوں پھر ایک لفظ دی اگوں کتنی اقسام ہے، اگوں پھر وہ کتنی اقسام ہے. ہاں ہاں یہ شریعت ہے بھائی، یہ کوئی خالہ جی کا واڑا تو نہیں ہے. تو یہ لوگ جو لا علم لوگ ہیں اور پھر قادیانی جاہل لوگ کے شروع ہو جاتے ہیں گفتگو کرنے اسلام پہ. علی بھی نہیں ان کو آتی ان چیزوں کی. ہاں
भाई वो देखो एक लफ्ज है मकर, मकर का लफ्ज का लुग़वी तर्जुमा अलग है, शरीयत का तर्जुमा अलग। फिर शरीयत के अंदर भी इसकी दो तकसीमात है कि यही मकर अगर अल्लाह के लिए इस्तेमाल होगा तो तर्जुमा अलग होगा, अवाम के लिए मखलूक के लिए इस्तेमाल होगा तर्जुमा अलग होगा, नबी के लिए आएगा तो तर्जुमा अलग होगा। ये शरीयत की फिर आगे तकसीम हो गई है और ये शरीयत ने खुद तकसीम की है। भाई मैं कहता हूं कि मैं उर्दू के अंदर कहता हूं बैठना, बैठने का लफ्ज मैं अब मुख्तलिफ मानों के अंदर इस्तेमाल करने लगा हूं। हर जगह एक तर्जुमा बैठने का नहीं है। मैं कहता हूं आपकी बात मेरे जहन में बैठ गई, मैं बैठ गया, मुफ्ती बशर शाह कुर्सी के ऊपर बैठ गया, शहबाज शरीफ साहब कुर्सी पर बैठ गए, धूल बैठ गई। अब देखें बैठने का लफ्ज मैंने इस्तेमाल किया 4-5 जगह पे, हर एक जगह पे इसका मफहूम लग गया। बात का जहन में बैठना कुछ अलग का मफहूम है, लफ्ज बैठना ही है। और भाई वजीर आजम का कुर्सी पे बैठना उसका मतलब यह कि हुकूमत को संभाल लेना, वो फिजिकली कुर्सी के ऊपर बैठना मुराद नहीं होता, वो बैठना कुछ और होता है। तो मेरा बैठना कुर्सी के ऊपर कुछ और है, धूल का बैठना कुछ और है। ये उर्दू के इतने तर्जुमे हैं, तो अरबी तो फिर वो जनाब तमाम लुगात की बादशाह और सुल्तानुल लुगात है। तो उसके एक एक लफ्ज के कई माना होते हैं, लेकिन बसा औकात ऐसे होता है लुगत के कोई माना लिया ही नहीं जाता। ये याद रखें, कुरान पाक के बहुत से ऐसे अल्फाज हैं कि लुगत के अंदर उसके तर्जुमा कोई लिखा ही नहीं है, लेकिन शरीयत का उसका तर्जुमा जरूर है, क्योंकि ये कुरान पाक कोई लुगत की किताब तो नहीं है, उसने अपना तर्जुमा मफहूम लेना है। वो दाल का लफ्ज है गुमराही, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी आया है और काफरों के लिए भी आया है। तो क्या ये आप तुम ये तर्जुमा करोगे नबी करीम भी गुमराह हो गए थे? हैं, पागल हो गए हो कि? मकर का तर्जुमा है फ्राडियां करना, क्या अल्लाह ने भी फ्राडियां की? झूठ बोलना, क्या अल्लाह झूठ बोल रहा है? ये तर्जुमा करोगे? तो ये लोग जो है ना, ये गैर मुस्लिम, ये जो इस्लाम मुखालिफ लोग हैं, वो इस किस्म के अल्फाज को लेकर के उसकी मन मानी तशरीहात करके इस्लाम को बदनाम करते हैं। मन मानी तशरीहात, मन मान्य तर्जुमे करके। जी करें बात। अच्छा भाई, फिर आज के लिए इतनी काफ़ी, मुझे इजाज़त दें। तो कोई अभी डिबेट के लिए भी कोई नहीं आ रहा, तो चलो 2-4 इल्मी बातें तो हो गई हैं ना, इतना भी काफ़ी है अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे इजाज़त दें भाई, रब रखा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। इस प्रोग्राम में शरीक मेहमान और कॉल करने वालों की आरा, मौक़िफ़ और ख़यालात उनके अपने ज़ाती हैं और ज़रूरी नहीं कि वो हमारे चैनल और टीम के ख़यालात, आरा और मौक़िफ़ की अक्कासी करें। हम किसी दूसरे फ़र्द की आरा और मौक़िफ़ के ज़िम्मेदार नहीं।